अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज का हमारा लेक्चर न्यू सेशन क्लास 10th यूनिट नंबर फर्स्ट और आज का हमारा टॉपिक है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड एम्बॉडीमेंट ऑफ जस्टिस। एम्बॉडीमेंट कहते हैं जिंदा मिसाल ऑफ जस्टिस ऑफ का यकी जस्टिस इंसाफ की, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा मिसाल है इंसाफ की। वैसे आज के मैं आपको अपने इस लेक्चर में जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती मुबारक के बारे में बताऊंगी और इस चैप्टर के अंदर उनको एक इंसाफ की जिंदा मिसाल कहा गया है। तो इस चैप्टर को पढ़ने से पहले मैं आपको चैप्टर का जो टॉपिक है, जो थीम है, वो डिक्लेयर करना चाहूँगी। तो इंसाफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी ही जो हमारे लिए एक रोशन मिसाल है, एक चमकता हुआ चिराग है। और कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने सिराजुन मुनीर यानी रोशन चिराग, चमकता हुआ चिराग के लफ्ज़ जो हैं इस्तेमाल किया है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक में। और इस चैप्टर के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो बिहेवियर था नॉन मुस्लिम के साथ, यहूदियों के साथ और ईसाइयों के साथ, हिंदुओं के साथ, यानी जितने भी नॉन मुस्लिम थे जो इस्लाम के दायरा से खारिज थे, उनके साथ भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने शफीक थे, इतने रहीम थे, इतने रऊफ़ थे। ऐसी कई मिसालें हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी भरी पड़ी है इन मिसालों से। और इस चैप्टर के अंदर भी जो है जूइश लॉ के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उनके यहूदियों के फ़ैसले फरमाया करते थे। और जो जब भी मुश्किल मसला होता था या जो नॉन मुस्लिम होते थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही अपने मसाइल लेकर आते थे और आप उन्हीं के कानून के मुताबिक, उन्हीं के मज़हब के मुताबिक उनके दरमियान फ़ैसला फरमाते थे। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ मसाइल को बड़े ही अच्छे तरीके से हल फरमाते थे। जैसे हिजर अस्वद का हवाला, जो जब कंस्ट्रक्शन की गई थी खाना काबा की, वो भी हम इसके अंदर पढ़ेंगे। तो तब भी जो है ना ट्राइबल कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हो गया था। इसके अलावा अगर कोई इस्लाम के ख़िलाफ़ मतलब रद्दो बदल करता या गलत अकायद लेकर आता या कुछ दुश्मनी पालता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक़ पर फैसला करते थे। और लॉ की इम्प्लीमेंटेशन जो है ना उसमें कोई मतलब कंसेशन नहीं होती थी। किसी को भी ऊंच नीच, जात पात, रंग, नस्ल या दोस्ती दुश्मनी इन सब से बाला तर फैसला फरमाते थे। और अगर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी का अगर मैं मुख्तसर जो है आपको बताऊं कुरान पाक के हवाले से, तो मेरे अल्लाह ताला ने जितने भी अंबिया नाजिल हुए हैं किसी की भी अदातो खसाइल बयान नहीं की। आज ज़िंदा नहीं है किसी भी उम्मती के पास, नहीं पता कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कैसे उठते थे, कैसे खाते थे, कैसे चलते थे। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हस्ती मुबारक का ये इम्तियाज़ है कि वो उनकी एक एक पहलू, उनकी अदा का एक एक पहलू जो है वो अल्लाह ताला ने उनके उम्मतियों के दिल में ज़िंदा रखा। और बतौर कुरान पाक जो है पूरी किताब वो हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का अमली नमूना है। जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली दफ़ा ज़बान मुबारक खोली, यानी पहली दफ़ा अल्फाज जो बोला, तो अल्लाह ताला ने सूरत नजम नाजिल फरमा दी। यानी अल्लाह ताला फरमाया वन नजमु इज़ा हवा। देखिए पहले बोलने का अंदाज़, वन नजमु इज़ा हवा माज़ल्ला साहिबुकुम व मा गवा, कि मेरा महबूब मेरी वही के अलावा कुछ नहीं बोलता। अगर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक का जिक्र करते हैं तो अल्लाह ताला फरमाते हैं वज़ुहा, यानी ऐसा रोशन चेहरा जैसे चाशत की नमाज का वक़्त। अगर जुल्फ़ मुबारक का जिक्र करते हैं तो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने कहा वल्लैल, यानी रात की तरह स्याह और घनी जुल्फ़। अगर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक का जिक्र करते हैं अल्लाह ताला फरमाया यासीन। और अगर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंघी किया करते थे तो कंघी जब बाहर निकालते थे तो बाल मुबारक जो है ना कुंडल बन जाते थे, तो मीम की शक्ल में अल्लाह ताला ने फरमाया हाँ मीम। अब देखिए कंघी करने का स्टाइल किसी भी नबी का मौजूद नहीं है। जब हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूँ हाथ उठाते अल्लाह ताला ने फरमाया यदुल्ला, यानी ये अल्लाह का हाथ है। अगर उंगलियां हिलाते यानी यूँ यूँ
اب دیکھیے کسی بھی نبی کا یہ اسٹائل آج موجود نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما رمیتا اذا رمیت، کیا میرے محبوب یہ کنکریاں آپ نے نہیں ہم نے پھینکی ہیں. انگلی ہلانے کا اسٹائل. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو سینہ مبارک تھا وہ کافی چوڑا تھا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم نشرح لک صدرک، اے محبوب کیا ہم نے آپ کا سینہ کشادہ نہ کیا. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے چادر اوڑھ کے لیتے تھے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا المدثر، اے چادر اوڑھنے والے. جب اٹھ کے بکل مارتے تھے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا المزمل، اے کملی اوڑھنے والے، بکل مارنے والے. اب دیکھیں، اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک کا ذکر آیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا والعصر، قسم ہے مجھے زمانے کی. دیکھیں اتنی تعریف، یہ میں نے آپ کو بہت بریفلی بتائی، اس کے علاوہ بھی کئی آیات ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رحمت للعالمین ہیں، تو انہی کی رحمت کا ایک پہلو آج ہم اپنے اس چیپٹر میں پڑھیں گے. ایک اور آیت یاد آ رہی جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما ارسلناک، ہم نے آپ کو نازل کیا الا کافۃ للناس بشیر و نذیرہ، کیا میرے محبوب ہم نے آپ کو تمام نسل انسانی کے لیے بشیر و نذیر بنا کر بھیجا. یعنی کیا بنا کے بھیجا؟ بشیر و نذیر، خوشخبری سنانے والا اور ڈر سنانے والا، اور روشن چمکتا چراغ بھی. اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے سراج المنیر. تو آئی تھنک اتنا کافی انٹروڈکشن کے لیے. اب ہم آتے ہیں چیپٹر کی ٹرانسلیشن کی طرف. جو کمپلیکیٹڈ ورڈز ہیں ان کو میں نے ہائی لائٹ کر دیا ہے تاکہ آپ کو آسانی رہے، اور پہلے آپ اس کے ورڈز میننگ اچھے سے یاد کریں گی ود ٹرانسلیشن. ٹھیک ہے، چلیں جی اب شروع کرتے ہیں. فرسٹ پیراگراف. حضرت محمد پیس بی اپون ہم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لائف ان کی زندگی از ہے اے پرفیکٹ، ایک مکمل، ماڈل نمونہ، اینڈ اور ایگزامپل اور مثال ہے، فار کے لیے، دا پیپل لوگوں کے لیے، ہو وانٹ جو چاہتے ہیں، ٹو اٹین کہ وہ حاصل کریں. اٹین کہتے ہیں حاصل کرنا، پانا. گڈنیس نیکی، پارٹی پارسائی، اینڈ سکسیس اور کامیابی، ان دیئر انڈیویجول انفرادی طور پر، اینڈ ایز ویل ایز اور اس کے ساتھ ساتھ سوشل لائف یعنی سماجی زندگی یا معاشرتی زندگی. حضرت محمد پیس بی اپون ہم لائف از a perfect model and example for the people who want to attain goodness, piety and success in their individual as well as social life. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی مبارک ایک مکمل نمونہ اور مثال ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنی انفرادی زندگی میں یا سماجی زندگی میں پارسائی، نیکی اور کامیابی پا لیں یا کامیابی حاصل کر لیں. پیپل کین سیک، لوگ پا سکتے ہیں، تلاش کر سکتے ہیں، لائٹ روشنی، فرام دا میسج پیغام سے، اینڈ دا گائیڈنس اور رہنمائی سے، فرام ہز لائف ان کی زندگی سے، ٹو اچیو اور حاصل کر سکتے ہیں پرفیکشن کاملیت، ان دا مورل اخلاقیات میں یا اخلاقی طور پر، اسپرچول روحانی طور پر، اینڈ اور سوشل ایریاز آف لائف اور معاشرتی شعبہ ہے زندگی میں یا سماجی شعبہ ہے زندگی میں. پیپل کین سیک لائٹ فرام دا میسج اینڈ دا گائیڈنس فرام ہز لائف ٹو اچیو پرفیکشن ان دا مورل، اسپرچول اینڈ دا سوشل ایریاز آف لائف. یعنی لوگ جو ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی مبارک سے اور ان کے پیغام سے رہنمائی پا سکتے ہیں اپنے روحانی طور پر، اخلاقی طور پر اور شعبہ ہے زندگی سے متعلق رہنمائی حاصل کر کے کاملیت پا سکتے ہیں، مکمل رہنمائی یا روشنی حاصل کر سکتے ہیں. ہی ہیز انہوں نے سیٹ قائم کیا، ویری ہائی اینڈ نوبل بہت ہی بلند اور معزز، آئیڈیلس معیار، تھرو کے ذریعے، ہز پریکٹیکل ایگزامپل اپنی عملی مثال کے ذریعے سے، فار آل مین کائنڈ تمام انسانیت کے لیے، ٹو فالو، فالو کے دو معنی ہیں، پیروی بھی کہہ سکتے ہیں، تقلید بھی کہہ سکتے ہیں. ٹو فالو پیروی کرنے کے لیے، ان ایوری فیلڈ آف لائف زندگی کے ہر شعبے میں. ہی ہیز سیٹ ویری ہائی اینڈ نوبل آئیڈیلس تھرو ہز پریکٹیکل ایگزامپل، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی عملی مثال کے ذریعے جو ہے ایک بلند اور معزز جو معیار زندگی ہے اس کو
काइंड किया फॉर ऑल मैनकाइंड, तमाम इंसानियत के लिए, टू फॉलो इन एवरी फील्ड ऑफ लाइफ, और जिनकी पैरवी जो है ज़िंदगी के हर शोबे में की जा सकती है। आज के लिए फर्स्ट पैराग्राफ ही काफ़ी है। होमवर्क में आज की डेट डाल के नीट एंड क्लीन तरीके से जो है ना आपने होमवर्क में मैक्सिमम इसी पैराग्राफ के जितने मैंने वर्ड्स हाईलाइट किए हैं ये सारे वर्ड्स होमवर्क में आप करेंगे, इंग्लिश भी और इनके उर्दू मायने भी लिखेंगे, और इंग्लिश के वर्ड मीनिंग और ट्रांसलेशन फिंगर टिप पे याद होनी चाहिए। अल्लाह हाफिज़।